पूरे पाकिस्तान में आलमोस्ट कि पूरी दुनिया में ही पेपर्स के जो सिलसिला है वो शुरू हो रहा है और अन करीब आपको पता है रमज़ान भी आ रहे हैं, रमज़ान की प्रिपरेशन भी चल रही है और साथ ही साथ बच्चों की पेपर्स की तैयारियां भी चल रही हैं। लेकिन पता नहीं चल रहा कि बच्चों की तैयारियां कैसे करवाएं, क्योंकि एग्ज़ाम भी आ रहे हैं और साथ में आपको पता है रमज़ान भी चलने वाला है। और रमज़ान में आपको पता है घर के झंझट, घर की सफाइयाँ, बच्चों के और मतलब ये चीज़ समेटनी है, वो किचन के हमने अच्छे तरीके से सफाई करनी है, कैबिनेट साफ़ करने हैं घर के, और इसके अलावा हमने रूम्स अच्छे से सेट करने हैं, कैबिनेट अच्छे से सेट करने हैं जी, ड्रॉर्स अच्छे से सेट करने हैं, और इसके साथ हमने बच्चों को पढ़ाना है। और ऑलमोस्ट आपको पता है कि बच्चों की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब होने को है, क्योंकि जब भी मौसम चेंज होता है और ठंड भी बहुत ज़्यादा है, साथ ही साथ एग्ज़ाम के साथ साथ बच्चों की तबीयत भी बहुत ज़्यादा ख़राब होती है, क्योंकि एनुअल एग्ज़ाम में आपको पता है ठंड होती है और साथ ही साथ बच्चों की तबीयत भी ख़राब होती है। तो आज के सिलसिले में हम बताएंगे कि हमने कौन सा वजीफ़ा करना है, कौन सी दुआ पढ़नी है, जिससे हम अपने बच्चों के दिमाग जो है कंप्यूटर जैसा तेज़ कर सकते हैं। जनाब चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली? आई होप सो मेरी यूट्यूब फैमिली बिल्कुल ठीक ठाक होगी, हंसती होगी, मुस्कुराती हुई, सदा यूँ ही रहे अपने आप ही के साथ, मस्त रहे, मुस्कुराते रहें जनाब। और आपकी आप भी अल्लाह के करम से आप सबकी दुआओं के साथ बिल्कुल ठीक है। जहाँ पे यार सुबह नाश्ते का प्रिपरेशन हो रहा था, घर के वही रैंडमली काम। आज नाश्ते में मैंने बनाए जी आलू और साथ ही साथ इसके पराठे रखते हैं और साथ ही चाय बनाते हैं और साथ ही आज की वीडियो भी शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले जो वीडियो में नए आए हैं जनाब सब्सक्राइब किए बगैर ना जाइएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिए ताकि दूसरों को भी फ़ायदा हो सके। जनाब देखिए पूरे पाकिस्तान में पेपर्स आ रहे हैं, हर यही झंझट में है यार, बच्चों को ट्यूशन भेजना है, बच्चों को घर में भी पढ़ाना है, बच्चे की तबीयत भी ख़राब हो रही है, रमज़ान भी आ रहा है, प्रिपरेशन भी करनी है, घर की सफाइयाँ भी करनी है, हर चीज़ सेटअप करनी है यार, क्या करें। तो जनाब इस सिलसिले में आपके लिए आज अच्छी सी वीडियो लेकर आई हूँ। आपको बताऊँ, देखिए एक बच्चे को पढ़ाने के सिलसिले में ना एक जो मेजर जो होता है करैक्टर होता है वो एक माँ का होता है, क्योंकि माँ को बहुत टेंशन होती है। फादर्स जो होते हैं वो या बाहर की कमाना है, उन्होंने लेकर आना है, लेकिन माँ जो होती है घर भी चलाना है, बच्चों को भी तैयार करना है, बच्चों को भी पढ़ाना है, ट्यूशन भी भेजना है, स्कूल भी भेजना है, आखिरकार इतनी मेहनत करनी है या फिर रिज़ल्ट तो आना है ना, साल के आखिर में रिज़ल्ट भी चाहिए। और हस्बैंड ये कहते हैं कि हमें तो रिज़ल्ट चाहिए, क्योंकि मैं तो सारा साल खर्चा करता हूँ, लाखों रुपए स्कूल में देता हूँ, तो जनाब हमें रिज़ल्ट भी इसी तरीके से चाहिए, तो जैसे मैं खर्चा कर रहा हूँ। तो इसमें सारा जो करैक्टर है वो एक माँ का होता है, क्योंकि सारी जिम्मेदारी माँ की होती है। माँ ने ट्यूशन भेजना है, घर में आके देखना है क्या ट्यूशन में पढ़ाया, क्या नहीं पढ़ाया, क्या चल रहा है और क्या नहीं चल रहा, क्या स्कूल में पढ़ाते हैं। तो जनाब ये सारा जो एक मेन करैक्टर होता है वो एक माँ का होता है। माँ ने घर भी संभालना होता है और बच्चों को भी संभालना होता है। और इसमें अगर आपका बच्चा जो है कौन ज़हन है, भूल जाने वाला है और उसको नहीं समझ आ रही कुछ भी, तो जनाब इसमें हमने क्या करना है। देखिए बच्चे होते हैं ना, पूरे साल में जब हम बच्चों को तैयारियां करवा रहे होते हैं तो बच्चों को समझ नहीं आ रही होती, क्योंकि हम लोग केयर नहीं कर रहे होते, बच्चों को इतना हम ख्याल नहीं रख रहे होते। हम ये कहते हैं कि स्कूल जा रहा है, उसके बाद जी ट्यूशन जा रहा है, तो बस हो गया, इनफ हो गया, बस ठीक है, इतना ही होता है। क्योंकि एक माँ तो क्यों ना घर भी चलाती है, बच्चे भी करती है, बच्चों को भी आगे मेंटेन करती है, हस्बैंड भी मेंटेन करती है, तो फिर जनाब इतना वो ख्याल नहीं। लेकिन जब लास्ट मंथ चल रहा होता है ना, तो उसमें क्या होता है, माँ की भी धड़ धड़ तैयारियां शुरू हो रही होती है कि बच्चों को पढ़ाना है, पेपर आ गया, ये हो गया, वो हो गया, सारा बस यही कोर्स अभी 10 दिन में ख़त्म करना है, 5 दिन में ख़त्म करना है। नहीं, ऐसा नहीं, जैसे है शेड्यूल चलता है। जब पेपर्स जब जा रहे होते हैं यार, हम स्टार्टिंग में ही इस तरह हम कर लें कि बच्चों को थोड़ा थोड़ा करके याद करवा लें, क्योंकि अब तो इतना अच्छा सिस्टम हो गया। जब हमारी बारी होती थी तो जब पूरे बुक पढ़ लेते थे तो शुरू से पेपर आया करते थे। कौन एग्री करते हैं? अगर आपकी बारी में ऐसा होता है तो ज़रूर मुझे कमेंट में बताइएगा। हम तो इस तरह होता था हमारी बारी में कि हम लोग पूरी बुक पढ़ते थे, पूरी बुक के फिर पूरी बुक में से पेपर आया करते थे। लेकिन अब की बार तो इस तरह होता है कि फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म, थर्ड टर्म के अलग-अलग सेपरेशन हो गई है। हर किसी के अलग-अलग जब एग्ज़ाम होते हैं तो हर किसी का पार्ट्स हो जाते हैं। तो जनाब ये तो बहुत ईजी हो जाता है। तो इसके अलावा जब हम बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने भेजते हैं, लेकिन हम जो है फिर उनको गौर नहीं करते, घर आते हैं बस आगे पढ़ लिया, ये है वो है। देखिए एजुकेटेड माइंड जो होती है ना, वो अपने बच्चों को स्टार्टिंग से लेके चलती हैं। उन्होंने कैसे कोर्स कंप्लीट करना है, कैसे सिलेबस पूरा करना है, कैसे चलना है, कैसे स्कूल वालों के साथ चलना है। तो जनाब एक एजुकेटेड माँ जो होती है वो अपने घर में अपने बच्चों को इस तरह लेके चलती है कैसे चलाना है। लेकिन
بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جو کون سے ذہن ہوتے ہیں، بھول جانے والے ہوتے ہیں، جن کو ہم یاد کرواتے ہیں آگے سے یاد ہوتا ہے، پیچھے سے بھول جاتا ہے، ہوتا ہے ایسا بہت سے ایسے، لیکن کبھی کبھار ایسا ہو جاتا ہے، لیکن ان کے بچوں کو بالکل ہی یاد نہیں ہو رہا، کیونکہ ہر بچہ جو ہوتا ہے اپنے دماغ کا مالک ہوتا ہے، ہر کسی کو اپنی صلاحیت ہوئی، کسی کو جلدی یاد ہو جاتا ہے، کسی کو تھوڑا لیٹ یاد ہوتا ہے، اور کسی کو یاد ہی نہیں ہوتا ہے نا، پوری پوری رات بھی بیٹھے رہتے ہیں بچے جن کو یاد نہیں ہو رہا ہوتا، لیکن وہ کیا وجہ ہوتی ہے، وہ یہی وجہ ہوتی ہے نا، کیونکہ دیکھیں وجہ یہ ہوتی ہے کہ ان پہ پہلے سے توجہ نہیں دی ہوتی۔ دوسرے نمبر پر یہ ہے کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں جو بچے پڑھتے بھی ہیں بیچارے، لیکن ان کو یاد بھی نہیں ہو رہا تھا، پیپرز میں جاتے ہیں تو یاد کر کے چلے جاتے ہیں، لیکن جب پیپر آتے ہیں تو بی پی لو ہو جاتا ہے، ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، ایگزام میں سارا پیپرز بھول جاتا ہے، ہوتا ہے ایسا بالکل، کیونکہ سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کہاں سے سٹارٹ کرنا ہے، میرے تو پیپر دیکھو تو میرے تو ہوش اڑ گئی۔ تو ہم بھی بچپن میں ایسے کرتے ہوتے تھے، کہتے ہوتے تھے، ہم جو پیپرز کے لیے جاتے تھے پہلے بڑا تیاریاں ہوئی ہوتی تھی، تیاریاں کرتے ہوتے تھے، لیکن ساری ساری رات بیٹھنا، سارا بس پڑھنا، لیکن صبح جب پیپر آ جاتا تو ہوش ہی اڑ جاتے تھے، کچھ بھول جاتے تھے نا، سمجھ ہی نہیں آتی تھی لیکن کیا ہے۔ دیکھیے ہم قرآن پاک میں نا ہر چیز کی، میں کہتی ہوں ہر چیز کی پریشانی کا جو ہے وہ حل ہے، ہر قسم کی پریشانی کا حل ہے، قرآن پاک میں ایک ایک لفظ کا مطلب ہے، ہر چیز کا ہے، میں کہتی ہوں ہر دنیا کے ہر چیز جو بھی ہے علامات ہیں، اس میں ہمارے قرآن پاک میں ایک ہر چیز کا جو ہے وہ حل بتایا ہو۔ تو جناب کون ذہن، بھول جانے والے لوگ، امتحان میں ناکامیاب والے لوگ، اور امتحان میں کہاں پیپر بھول جانے والے لوگ، یہ تو بہت ہی عام ہے جناب۔ تو پھر کیا ہے، شروع کرتے ہیں نا جناب وہ وظیفہ، وہ جو ہم نے کرنا ہے، کیونکہ ہم پیرنٹس کے ناطے نا ہم بچوں کے لیے، ہم بچوں کے دماغ کے لیے کمپیوٹر جیسا بنانا ہے، کمپیوٹر جیسا تیز کرنا ہے۔ دیکھیے گا انشاءاللہ تعالی امتحان میں غیبی مدد ہوگی جناب۔ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے نا تو پھر ہمارے آگے جب پیپر آتا تھا نا تو ہم کیا کرتے تھے، ہم پہلے پیپر ابھی آتا بھی نہیں تھا لیکن ہم پہلے سے سٹارٹ کر دیتے تھے 4 کل پڑھنے، اپنے اوپر پھونکنے، اس کے بعد پھر کبھی ہم تیسرا کلمہ پڑھتے تھے، پھر اس کے بعد ہم پڑھ لیتے جناب ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، کیونکہ یہ ہمیں بہت اچھا سکھایا جاتا تھا اور ہمیں پڑھتے تھے، کیونکہ ہماری ٹیچرز بھی یہ بولتی تھی کہ پیپر شروع کرنے سے پہلے ربی زدنی علما پڑھ لو، پھر ہم وہ پڑھتے تھے اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما۔ پھر اس کے بعد جی ہمارے بچوں کا ٹائم آیا، پھر ہم اپنے بچوں کے لیے مطلب پڑھتے تھے، پھر اپنے بچوں کو سکھاتے تھے، کیونکہ مدرسہ جاتے تھے، اس کے علاوہ وہ صورتیں سکھاتی تھیں، اس کے علاوہ ہم خود پھر وہ یاد کرواتے تھے جناب، پھر وہ بہت ہی اچھا، پھر ہم بولتے تھے نا، پھر بچوں کو کہا جاتا تھا کہ بچے اسکول میں پیپر سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے، 3 دفعہ یہ پڑھنا ہے، 3 دفعہ یہ پڑھنا ہے، پھر اس کے علاوہ ہم کہتے تھے 7 مرتبہ ایٹ لیسٹ کہ آپ نے جناب بہت ہی اچھا، بہت ہی مجرب وظیفہ، نبیوں والا وظیفہ ہے جناب، چھوٹی سی آیت ہے، چھوٹے سا وظیفہ ہے۔ تو شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اس کا ترجمہ ہے جناب، اے میرے رب میرا سینہ کھول دے، میرے لیے میرا کام آسان کر دے، اور میری زبان کی گرہ کو کھول دے، وہ سمجھے میری بات جناب۔ یہ تھا جناب وظیفے کا ترجمہ، بہت ہی اچھا، بہت ہی پیارا جناب۔ یہ آپ نے اپنے بچوں کو سکھانا ہے، اپنے بچوں کو یاد کروانا ہے، بہت چھوٹے بچے ہیں آپ کے، آپ ان کو یاد کروائیں۔ اگر آپ کے بڑے بچے ہیں تو آپ اگر ان کو آتا ہے ویل اینڈ گڈ، بہت ہی اچھا، پیپر سے پہلے آپ بول دیجئے کہ 7 دفعہ آپ نے پڑھنا ہے، پہلے آپ نے پڑھنا ہے جناب 3 دفعہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے 7 مرتبہ یہ وظیفہ کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنا کام شروع کرنا ہے، اور انشاءاللہ تعالی وہ باتیں، وہ یاد، وہ سبق آپ کے دماغ میں آئے گا جناب، جو آپ نے یاد کیا ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور جناب اللہ تعالیٰ غیبی مدد کرے گا، اور غیبی مدد کرتے ہیں جناب جو وظیفہ کرتا ہے جناب، یہ بہت ہی اچھا، بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، میرا آزمایا ہوا وظیفہ ہے جناب۔ چلیں جی، آج کی میری ویڈیو کیسی لگی؟ اگر میری ویڈیو اچھی لگی لائک شیئر اینڈ کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے اللہ حافظ۔